अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान इंतज़ार हैदरी हाजिर खिदमत है। इस्लामाबाद का मौसम इंतहाई ठंडा है, मुसलसल बारिश हो रही है, इस वजह से सर्दी में इजाफा हो गया है। लेकिन इसके साथ साथ जो सियासी मौसम है वो अपने उरूज पर है। कल PDM एक बड़ा जलसा करने जा रही है लाहौर में, और इस हवाले से जहां पर तैयारियां की जा रही हैं लाहौर में, वहीं पर वफाकी दारुल इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भी तैयारियां उरूज पर हैं। यहाँ से भी काफ़िले जो है वो जाएंगे। यहाँ पे जो ज़िले रहनुमा हैं, डिवीज़नल रहनुमा हैं, वो काफ़िलों की सूरत में यहाँ से लाहौर की तरफ अपना रखते सफ़र बांधेंगे। सुबह तकरीबन 7 से 8 बजे यहाँ से काफ़िले रवाना होंगे। मोटरवे के ज़रिए PDM के जो काफ़िले हैं वो लाहौर पहुँचेंगे, और कुछ अफराद जो हैं वो इस वक्त लाहौर पहुँच चुके हैं ताकि वो किसी किस्म की रुकावट उनके रास्ते में ना आए, इसलिए वो पहले चले गए। और कुछ लोग ऐसे हैं जो कल सुबह रवाना होंगे, कुछ मजबूरियां थी कुछ रहनुमाओं की, जिस वजह से वो आज नहीं जा सके, इसलिए वो कल जाएंगे। लेकिन मेरा जो असल मकसद है वो ये है कि वफाकी दारुल इस्लामाबाद में इस वक्त क्या हो रहा है। एक तरफ तो अपोजिशन की तहरीक है PDM, और उसको नाकाम बनाने के लिए वज़ीर दाखिला का चार्ज संभाल लिया है शेख रशीद अहमद साहब ने, और उन्होंने कल अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी है। और उसमें उन्होंने वो जुमला भी इस्तेमाल किया है कि वफा करोगे तो वफा करेंगे, जफा करोगे तो जफा करेंगे, कि हम आदमी हैं तुम जैसे, कि जैसा तुम करोगे वही हम करेंगे। इस तरह के जुमले उन्होंने इस्तेमाल किए हैं, और उन्होंने पैगाम दे दिया है PDM की क़यादत को कि अगर उनकी तरफ से अमन व अमान की सूरत हाल में रखना अंदाजी की कोशिश की गई तो फिर भरपूर जवाब भी दिया जाएगा। और PDM की क़यादत भी अब समझ रही है कि हुकूमत आसानी से उन्हें वफाकी दारुल इस्लामाबाद की तरफ नहीं आने देगी, और वो भी अपनी अगली हिकमत अमली मुरतब कर रही है। एक तरफ तो हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने है, लेकिन अंदर की बात एक और है। और अंदर की बात यह है कि इस वक्त हुकूमत के अंदर भी कुछ वज़रा हैं जो इख्तलाफ रखते हैं शेख रशीद अहमद साहब से, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से भी। और शेख रशीद साहब से जो एक बड़ा इख्तलाफ है वो ये है कि इनके पास सिर्फ एक नशिस्त है और इनकी पार्टी अलग है, लेकिन उसके बावजूद सबसे बड़ा ओहदा वफाकी काबीना में वज़ीर दाखिला का इन्हें तफवीज़ कर दिया गया है। इस पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं वफाकी काबीना के अंदर। दो बड़े उम्मीदवार जो इस वफाकी काबीना में थे वज़ारत दाखिला के, वो फवाद हुसैन चौधरी और उसके साथ परवेज़ खटक साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, इन दोनों की जो है वो एक ख्वाहिश थी कि उन्हें वज़ीर दाखिला बनाया जाए। लेकिन आखिरकार शेख रशीद अहमद कामयाब हो गए और वज़ीर दाखिला बन गए। ये गुस्सा ज़रूर है, और इस गुस्से का इजहार शायद अगले कुछ अरसे में हो भी जाए, लेकिन फिल वक्त ये गुस्सा है। अब ये गुस्सा कैसे कम होगा, इमरान खान साहब किस तरह से कम करेंगे, अपनी वफाकी काबीना के अंदर जो इस वक्त खलीज बढ़ रही है उस खलीज को कैसे कम करेंगे, क्योंकि खलीज का बढ़ना जो है वो हुकूमत के लिए फ़ायदा मंद नहीं होगा, लेकिन अपोजिशन के लिए ज़रूर फ़ायदा मंद होगा। दूसरी तरफ अपोजिशन की तरफ से एक दावा किया गया है, और वो दावा ये है कि 2 वफाकी वज़रा ने राब्ते किए हैं मुज़ाकरात के, और उन मुज़ाकरात के राब्तों पर फिर शिबली फराज ने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये भी कहा कि इस किस्म का कोई राब्ता नहीं हुआ, ये सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन की तरफ से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। लेकिन प्रोपेगेंडा अपनी जगह पर। शाह महमूद कुरैशी जो वज़ीर ख़ारजा हैं, उनकी तरफ से कुछ दिन पहले एक बयान आया था, और उस बयान में उन्होंने ये कहा था कि अपोजिशन को इस्तीफ़े नहीं देने चाहिए, इस्तीफ़े देने से जमहूरियत की कोई खिदमत नहीं होगी, बल्कि उससे जमहूरियत को नुकसान होगा, और अपोजिशन मफाहमाना पॉलिसी इख्तियार करे और मुज़ाकरात की राह इख्तियार करे और किसी दरमियानी रास्ते के ऊपर आए ताकि उस पर बातचीत की जा सके। चाहे मगोइयाँ हो रही हैं कि जो पेशकश अब की बार हुई है उन 2 वफाकी वज़रा में शायद एक शाह महमूद कुरैशी भी हैं, और इस बात पर भी वफाकी हुकूमत की अहम शख्सियात को गिला है कि क्यों जब अपोजिशन मुसलसल मुज़ाकरात से इनकार कर रही है तो फिर क्यों मुज़ाकरात की दावत दी जा रही है। हालांकि वज़ीर आज़म इमरान खान, जिन्होंने हमेशा ये कहा कि वो NRO नहीं देंगे, बातचीत के लिए तैयार हैं, उन्होंने खुद कुछ दिन पहले ये कहा कि वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। लेकिन मौलाना फजल रहमान जो कि सरबराह हैं PDM के, उन्होंने ये कहा कि अब मुज़ाकरात हुकूमत से नहीं होंगे, इसलिए कि अगर अब इस सूरत में मुज़ाकरात होते हैं तो
تو یہ حکومت کو اور عمران خان کو NRO دینے کے مترادف ہے، اور یہ NRO اب اپوزیشن وزیر اعظم عمران خان اور ان کی حکومت کو نہیں دے گی۔ اب دیکھنا ہے کہ مذاکرات نہیں ہو رہے تو یہ معاملہ کس طرف جا رہے ہیں، کس طرف جائے گا یہ معاملہ، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ سنجیدہ حلقوں میں یہ سوال گردش کر رہا ہے۔ اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف کی طرف سے کچھ دن پہلے یہ کہا گیا تھا کہ نیشنل ڈائیلاگ بہت ضروری ہے۔ نیشنل ڈائیلاگ کے حوالے سے کچھ تجاویز بھی سامنے آئیں۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی ایک تجویز بھی سامنے آئی کہ اس کے ذریعے نیشنل ڈائیلاگ کرایا جائے۔ ایک تجویز یہ بھی سامنے آئی کہ ایوان بالا کے ذریعے نیشنل ڈائیلاگ کرایا جائے۔ ایک تجویز یہ بھی سامنے آئی کہ ایلڈرز کونسل بنائی جائے اور اس کے ذریعے نیشنل ڈائیلاگ کیا جائے اور ملک کو تصادم کی طرف نہ لے جایا جائے۔ لیکن کیا سنجیدہ حلقے اس موجودہ سیاسی صورتحال میں کامیاب ہو پائیں گے یا نہیں ہوں گے، یہ اگلے ایک مہینے میں واضح ہو جائے گا، کیونکہ جنوری اور فروری انتہائی اہم مہینے ہیں سیاست کے حوالے سے۔ پاکستانی سیاست میں بہت اہم اہمیت کے حامل ہوں گے، کیونکہ مستقبل جو ہے وہ جنوری اور فروری کے درمیان ہے، اور یہیں پر واضح ہو جائے گا کہ آیا اب حکومت جو ہے وہ چل پائے گی یا نہیں، اور اپوزیشن کی تحریک جو ہے کامیاب ہوگی یا نہیں۔ لیکن ایک بات انتہائی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ PDM یہ واضح کر چکی ہے کہ اب ہم کشتیاں جلا کر نکل رہے ہیں اور ہمارے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے، کیونکہ میاں نواز شریف کی طرف سے ایک لائن دی گئی تھی مسلم لیگ نون کو، اور یہ کہا گیا تھا کہ اگر اب کی بار عمران خان کو نہ گرایا گیا، یہ حکومت ختم نہ کی گئی، تو پھر 5 سال کیا اگلے 10 سال تک عمران خان کو آپ ہلا نہیں سکیں گے۔ اس لیے انہوں نے یہ کہا اور ایک مثال دی، ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ ایک ایسی مثال دی سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف نے، جو نظریاتی اور سیاسی اختلاف رکھتی تھی جس پارٹی سے، اسی کی مثال دی گئی، اور وہ تھی مولانا خادم رضوی کی۔ مولانا خادم رضوی کی مثال یہ دی گئی کہ جب ان کے جنازے میں لاکھوں افراد شریک ہوئے تو ایک بڑا مجمع تھا لاہور میں، تو اس سے بڑا مجمع دکھانا ہے مینار پاکستان پر اپوزیشن نے۔ 11 جماعتوں کا جو اجلاس ہوا ہے اس میں سب سے بڑی بات یہ تھی کہ کون سی جماعت کتنے کارکنان لائے گی۔ کم سے کم 5 لاکھ کارکنان چاہیے مینار پاکستان کو بھرنے کے لیے۔ کیا اپوزیشن یہ 5 لاکھ افراد نکال پائے گی سخت سردی میں، جب وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں 2 دن سے بارش ہو رہی ہے، اور راولپنڈی میں بھی صورتحال اسلام آباد جیسی ہے، اور لاہور کی بات کی جائے تو لاہور میں بھی سردی اپنے عروج پر پہنچ چکی ہے؟ تو کیا ایسی صورت میں کارکنان آسانی سے نکلیں گے؟ اور خصوصاً مسلم لیگ نون کا وہ طبقہ جو صرف ووٹ کے لیے نکلتا ہے، جو بزنس مین طبقہ ہے، مڈل کلاس طبقہ ہے، جو صرف ووٹ کے لیے نکلتا ہے، کبھی جلسوں کے لیے اتنی تعداد میں نون لیگ کے بندے نہیں نکلے، کیا وہ نکل پائیں گے؟ یا کیا مسلم لیگ نون کی قیادت خصوصاً مریم نواز انہیں نکال پائیں گی؟ اگر لاہور کا جلسہ کامیاب ہوتا ہے تو پھر اس سے ہم یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ پھر PDM کی جو تحریک ہے وہ شاید اپنے مقاصد حاصل کرنے میں کسی حد تک کامیاب ہو جائے۔ لیکن اگر لاہور کا جلسہ ناکام ہو گیا تو پھر PDM کی قیادت میں جو دم خم ہے وہ اس طرح سے نہیں رہے گا جو توقع PDM اپنی اس تحریک سے کر رہی ہے، اور یہ کہہ رہی ہے کہ لانگ مارچ کے شروع ہوتے ہی ہم اپنے مقاصد حاصل کر لیں گے۔ یہ کل پتہ لگ جائے گا کہ PDM کا جلسہ کتنا کامیاب ہوتا ہے اور کتنا ناکام ہوتا ہے۔ 2 مثالیں اس وقت PDM کے سامنے ہیں۔ ایک مثال ہے مولانا خادم رضوی کا جنازہ، ان کا آخری سفر، اور دوسری مثال ہے خود پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور موجودہ وزیر اعظم عمران خان کا جلسہ جو انہوں نے لاہور میں کیا تھا۔ کیا اس کے مقابلے کا جلسہ PDM کی 11 جماعتیں کر پائیں گی؟ یہ سوال کل پر چھوڑتے ہیں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل دیکھتے رہیے اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اور اسے سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔